अस्सलाम वालेकुम पाक प्लेस, मेरा नाम है सुनील मांझर और पाक प्लेस यूजर रिव्यू सीरीज के एक और एपिसोड के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज हमारे साथ जो है नन अदर देन सहीफा जब्बार जो है वो मौजूद हैं। सबसे पहले हमारे यूजर्स के लिए सहीफा अपनी गाड़ी का जो है मेक मॉडल और वेरिएंट बताएं। आपको पहली बात पता है कि इस गाड़ी के बारे में सबसे कम इंफॉर्मेशन मेरे पास ही है। ठीक है, आपको एक कॉल आई थी, एक मैसेज आया था, खुदा का वास्ता मुझे गाड़ी ले और फिर मैंने आपसे कहा था आप जो कहेंगे मैं वो ले लूंगी। सही है, और आई विल नॉट क्वेश्चन यू। ठीक है। और आपको आई एम श्योर अभी भी अक्सर मैसेजेस आते हैं कि लोग पूछ रहे हैं कि ये कितने सीसी है, ये हाइब्रिड है या नहीं, सो आई ऑलवेज मैसेज यू। सही नहीं तो मतलब ये यूजर रिव्यू मैं ही दे देता हूं। नहीं, यूजर रिव्यू मेजरली आप देंगे। सबसे पहले मेक मॉडल वेरिएंट बता दें, लोगों को नहीं पता। मेक इज हेवल, हाँ हेवल A6 A6 It is hybrid. This is what I know. HEV model 2022 And it is 1500 cc. 1500 सीसी हाइब्रिड वेरिएंट आता है। बेसिकली वो है हेवल A6 के 3 वेरिएंट्स आते हैं, 1.5, 2 लीटर और फिर ये टॉप ऑफ द लाइन HEV है। अच्छा, इससे पहले आप चला रही थी 200 और आपने कितना अर्सा चलाई वो? मैंने 1.5 साल चलाई होगा। 1.5 साल चलाई, ठीक है। तो उसको बेचने का फैसला क्यों किया? बेचने का फैसला इसलिए किया कि एक तो चुल है मुझे गाड़ियों की, और आई हैड सर्टेन गोल्स टू अचीव, तो वो मैंने कर लिए थे। सही है। तो नेक्स्ट जो था वो था कि मैंने अब गाड़ी बदलनी है, ठीक है, अपग्रेड करना है बेसिकली। सो आई वांटेड फॉर्च्यूनर इनिशियली and obviously वो I'm so happy that I did not go for it। ठीक है। उसके लिए मैंने जब जिससे भी बात की कि यार फॉर्च्यूनर लेने का सोच रही हूँ, तो सबने लानते ही देंगे, खुदा का वास्ता अगर तुम इतने पैसे लगा रही हो सो जस्ट डोंट गो फॉर फॉर्च्यूनर। ठीक है। तब फिर आई सॉ चेरी। सही है। ताबिश के पास थी और फिर मेरे एक दोस्त के पास भी थी। इनिशियली जब मेरी आपकी डिस्कशन हुई तो आप चेरी लेना चाह रहे थे। एग्जैक्टली, क्योंकि बिकॉज़ आई डिड नॉट नो दैट दिस कार वाज कमिंग। सही है। सो आई गॉट टू नो फ्रॉम यू। सही है। फिर आपने मुझे आई थिंक एक दो और ऑप्शंस दी थी। पीजो की थी, किसकी थी? पीजो 2008 थी, हेवल थी और एक और कोई गाड़ी, एक और वो कौन सी थी यार? एक आई थी बट आपस की बात है, मेरी तो पर्सनल फेवरेट है। मैंने जब इसका रिव्यू भी किया था और आपको मशवरा भी दिया था, मुझे ये लगता है कि पाकिस्तानी आने वाली गाड़ियों में सबसे ज्यादा वैल्यू टू मनी वाइज जो गाड़ी बेहतरीन है। अच्छा, तो अब चलें, आपने गाड़ी ले ली, आपने ली थी जितने की, वो तो खैर अब इररिलेवेंट हो चुका है बिकॉज़ अब इतनी महंगी हो चुकी है, तो उस लिहाज से तो मेरा शेयर है इस गाड़ी के अंदर। तो ये गाड़ी में तो आपको हमेशा कहती हूँ कि अभी की गाड़ी और आने वाली जितनी भी गाड़ियाँ और मजीद चीजें जो भी हैं, वो तो हमारा रूल सेट है ना कि अगर मुझे नहीं रखनी तो मैं बेच सकती हूँ आपको कभी भी। ठीक है, डन हो तो गया। वो तो सीन ऑन है। पाकिस्तान में वैसे जनरली यू कैन नेवर गो रॉन्ग बाइंग एनी 0 मीटर कार। जो आप अगर पहले वो ले रही थी ना, प्रोटॉन भी ले रही थी, तो जितने में ली होती थी आज वो उससे डबल ही होनी थी, बिकॉज इशू ये है कि हमारी करेंसी डिवैल्यू कर जाती है। अच्छा, अब आते हैं इस गाड़ी के ऊपर। तो अभी आपने तकरीबन चला ली है, बड़ी चला ली है, 4000 किलोमीटर चल गई है ये। टुडे आपने मुझे इसकी प्लेट्स डिलीवर की हैं। द सेम डे आई हैड टू लीव शहर से बाहर, तो मैंने तो इसको मोटरवे पे भी चलाया। अच्छा, ये बेहतरीन हो गया फिर तो। हाईवे पे भी चलाया। अच्छा, तो सबसे पहले ये बता दें कि इसके कौन से फीचर हैं जो आपको बहुत ज्यादा पसंद है? एक तो चले हमने ले ली थी ना कि एक तो वो जो लेन असिस्ट वाला जो एक इसका सीन है, लेकिन मुझे अब 4000 चलाने के बाद और हाईवे पे भी, और फिर कुछ ऐसे शूट्स पे गई हूँ जहाँ अंदरून एरियाज वगैरह थे, तो उन सब जगहों पे चलाने के बाद मैंने फिगर आउट किया है कि इस मुल्क के अंदर इसका जो लेन असिस्ट है वो कुछ जगहों पे जाकर फेल हो जाता है। जहाँ लेन है ही नहीं, बेचारा क्या करेगा? नहीं, लेन का मसला नहीं है। मसला ये है कि अगर एक बाइक इधर आ गई है ना, तो ये फिर भी मुझे इधर घुमाएगी डिस्पाइट द फैक्ट कि मैं उसमें जाके वजूंगी या नहीं वजूंगी। तो ये वो चीज नहीं फिगर आउट करेगी, क्योंकि तो हम अपनी लेन में भी नहीं चलाते ना, ये भी हमारा मसला है इस मुल्क में रहने वालों का। तो अगर वो इस लेन में आ भी रही है और इसको लगता है, गाड़ी को लगता है कि इसने अपनी लेन में वापस जाना है, तो ये मुझे ले जाएगी। और बेशक उसमें फिर वो मुझे मेरा कंट्रोल रखना है, मैं एंटायरली इस पे रिलाई नहीं कर सकती। ठीक है। बट देन अगेन हाईवे पे मुझे बहुत फायदा था कि मैं हाईवे पे एडेप्टिव क्रूज तो बहुत मजे का लगता है। बहुत मजे का है, क्योंकि वो अब कुछ 4 मिनट के लिए आप हाथ भी हटा सकते हैं, आप बात भी कर सकते हैं, आप फोन भी यूज कर सकते हैं अगर किसी को इमरजेंसी में मैसेज। गाड़ी चलाते हुए फोन यूज करना क्रिमिनल है। मैंने कल परसों कहा कि इस पे 500 नहीं 5000 बल्कि 50,000 फाइन होना चाहिए। आई स्ट्रांगली बिलीव इन दैट। मैं इसलिए कहती हूँ मिडिल ईस्ट में और बाहर वेस्ट के अंदर इसलिए लोग कुछ नहीं करते हैं, बिकॉज चलान बहुत ज्यादा है, होने चाहिए, टिकट्स बहुत ज्यादा है। हमें 500 रुपए में हम बच जाते हैं, तो जब टिकट्स वगैरह ज्यादा होंगी, मैं आपके डर से वैसे सिग्नल पे रुकी हूँ। बाकी इसमें तो बहुत ज्यादा स्मार्ट फंक्शन है। तो लेन असिस्ट का है, फिर अगर आप इसको ऑटो पार्किंग का है,
مطلب उसकी लिस्ट खत्म नहीं होती. बट ऑटो पार्किंग जब हम गए भी थे इसको फैक्ट्री से लेने, और जब उन्होंने मुझे वो किया भी, पैरेलल पार्किंग करके दिखाया था. हाँ, वो बहुत मुझे ना, मेरे लिए बड़ा कंफ्यूजिंग था. जितनी देर में मैंने वो सीखना उतना मैं खुद करके. एग्जैक्टली. और दूसरा मुझे ये होता है, सीधी बात है, पाकिस्तान में मेरा होता है, मैंने गाड़ी में बैठते साथ सबसे पहले लॉक करना है, और मैंने अपना टेजर सामने रखा हुआ होता है. क्योंकि वो एक वारदात हुई है फेज 5 के अंदर, तो तब से मैं तो सामने क्या रखा होता है? टेजर होता है मेरे. वो क्या होता है बता दें, ताकि आने वालों को पहले पता हो कि नहीं आना इधर. जो यूजुअली बाहर वेस्ट में पुलिस के पास होते हैं ना, वैसे कहते हैं, और अगला बंदा नॉक आउट होता है, तो आई हैव दैट. तो मैं नहीं फिर वेट कर सकती. ये सब खवातीन के लिए अच्छी चीज है, पाकिस्तान में होना चाहिए. देयर इज दिस पेज कॉल्ड SGD में, आई टेल यू, आप बेशक मेंशन कर दियो, वहां पे वुमेन के प्रोटेक्शन. मेरी बेटियां रखती हैं हाथ में वो बैग में ना पेपर स्प्रे. हां, तो वो वाला उससे मिलते. ओ भाई गए बच गए. ये एक चीज मैंने डिस्कस करनी थी, ये जो मैंने याद की हुई थी. क्या? ये मुझे रिसेंटली ज्यादा फील होना शुरू हुई है. अभी कोई ऐसी ब्रेक नहीं लगी कि जिसपे इसकी आवाजें आना शुरू हो जाएं, बट आई फिगर, या मुझे लगता है कि इस गाड़ी में खास तौर पे इतनी सी भी स्पीड के ऊपर अगर ब्रेक लगानी पड़ जाए तो आवाजें आना शुरू हो जाती हैं. नहीं, वो बेसिकली हमारे यहाँ पे जो रोड्स है ना, इनसे भी फर्क पड़ता है. इस एरिया की जो रोड है वो ज्यादा पॉलिश्ड है, इसलिए आपको लगता होगा वो स्क्रीच निकाल रही है गाड़ी, तो वो गाड़ी की गलती नहीं है. खैर, अच्छा, इस गाड़ी का जो USP, जिसको यूनिक सेलिंग प्रोपोजिशन कहा जाता है, वो इसकी फ्यूल एवरेज रही है. 100%. वरना हम इसमें 1.5-2 लीटर वेरिएंट भी ले सकते थे, हमने HE भी लिया. तो इसकी जो फ्यूल एवरेज है वो क्या मिल रही है शहर के अंदर? 24-22 जो कहते हैं, मुझे तो लग रहा है ये भी कम है. कम है कि इससे ज्यादा मिलती है? इससे ज्यादा मुझे लगता है, क्योंकि मैं इस गाड़ी में अपनी शूट की लोकेशन पे गई हूँ और आई हूँ, और ये जो इसका था ना, ये हिला भी नहीं मीटर, कुछ भी नहीं हुआ. उसके बाद फिर मैं शाम को निकली, फिर मैंने अपने कुछ काम किए. शहर के अंदर ना इससे बेहतर गाड़ी कोई भी नहीं. मेरी और आपकी इतनी इस बात पे डिबेट भी होती रही है कि यारिस हमने चलाई है कुछ दिन यारिस पहले, तो मतलब टोयोटा यारिस को मैं कुछ बोल नहीं सकता इस टाइम. खूबसूरत गाड़ी है, बहुत अजीम, बहुत अच्छी. हमारे फरहान साहब है, उनके पास है सपोर्ट कार है, मैंने कहता हूं उसको सपोर्ट की जरूरत है. उसको वाकई में सपोर्ट की जरूरत है. तो दिस कार इज रियली गुड. अच्छा, ये फंक्शन बड़े मजे का है. इसको कभी यूज किया? ये ऑरेंज लाइट पता है किस चीज की? इसने मुझे बहुत बचाया है काफी. ब्लाइंड स्पॉट मॉनिटर. सो यू एक्चुअली फील के बाकी ब्लाइंड स्पॉट होता है? हाँ, बिल्कुल होता है, और काफी दफा हुआ है, और काफी दफा इसी ने बचाया है. और इसका वो कलर उन्होंने इतना फिट रखा हुआ है, उससे होता ये है कि आपकी इस आई से भी ना आपको पता चल रहा है कि कुछ ब्लिंक हुआ है. सही है. सो मैं बची हूँ, मैं काफी दफा बची हूँ, क्योंकि ब्लाइंड स्पॉट्स थे और हुए हैं. सो एक तो सारे फंक्शन, इसका ऑडियो शॉडियो सब कुछ, कनेक्टिविटी का इशू नहीं है, कॉल्स लेने पे कोई इशू नहीं है. मतलब अच्छा, वो तो नहीं करना पड़ता. पर पाकिस्तान में जो है ना, हायर लेवल सेडान भी ले लो ना, तो बंदा कहता है हेलो, अगला कहता है हेलो पैन, आवाज आ रही है. नहीं, मेरी इस पे व्हाट्सएप के ऊपर रिंग रोड पे मेरे अब्बू से बात होती है. और मैंने उनसे पहली दफा पूछा कि आपको मेरी आवाज ठीक आ रही है, तो ऐसा तो नहीं कोई कैबिन प्रेशर या वो, तो उन्होंने कहा नहीं, मुझे ऐसा ही लगा जैसे हम घर पे हो ना. आई वाज सरप्राइज्ड. सही है. मैंने उनको बोला हाँ, मेरी तो नई गाड़ी से मैं कॉल कर रही हूँ एंड ऑल दैट. बट इसका वो बहुत अच्छा है, एंड आई एक्चुअली प्रेफर कि मुझे फोन ना उठाना पड़े उस तरह, और मैं इसी पे बात कर लूँ. अच्छा, शशके भी बहुत है इस गाड़ी का. इसका जो मीटर, ये यहाँ पे जो रात को एम्बिएंट लाइट है, पैनोरामिक रूफ, और पूरे even that was new, the thing that is coming. अच्छा, वैसे आपस की बात है, अगेन द थिंग्स स्पॉइल यू. जब नहीं होता ना गाड़ी तो बंदा नोटिस नहीं करता. जब ये होता है ना हेड अप डिस्प्ले, तो बंदा ना उसके ऊपर स्पीड देख के नीचे देखने के भी ना जिम्मत नहीं कर रहा. कभी भी नहीं, मैंने कभी भी नहीं देखी, मैंने हमेशा वहीं देखी है. ये जो लीप ऑफ फेथ था कि एक पाकिस्तान में लोग चाइनीज चीजों को ना, क्योंकि हमारे यहाँ पे होता है ना अक्सर ब्लैक व्हाइट, गुड बैड, ओरिजिनल के आगे लोग चाइनीज लिखते थे. तो चाइनीज गाड़ी लेना, अपनी हार्ड अर्न मनी उसमें लगाना, ये फैसला करने में मुश्किल हुई थी? अगर आप ये सवाल 5-7 साल पहले करते ना, तो थिंग्स वर रियली डिफरेंट. हमने सिर्फ सिविक करोला देखी हुई थी. सही है. 4 साल हो गए किया को आए हुए, कोविड टाइम्स पे आना शुरू हो गई थी. उसके बाद ऑलरेडी मार्केट, जिसको हम कहते हैं ना, टूट गई, डिसरप्शन शुरू हो गई. बट फिर भी लोग देखिए, जापानीज से कोरियन पे तो आ गए थे. कोरियन से अभी भी अगर 10 लोगों से बात करेंगे ना चाइनीज गाड़ी पे, तो शायद आपने जब अभी फैसला लिया तो तब भी दोस्तों ने मना किया होगा कि यार ये क्या कर रही हो. पहली बात ये कि मैंने जवा किसी से नहीं पूछा. ठीक है. आई मेड श्योर दैट आई आस्क नोबडी. ठीक है. एंड आई वांटेड टू डू इट माई सेल्फ. सही है. जो मुझे अपग्रेड चाहिए था वो फॉर्च्यूनर से लेने का फायदा नहीं था. ठीक है. और इससे ज्यादा मैं पैसे डाल नहीं सकती थी. और जो पैसे थे वो मैं चाहती थी कि वो 100% जाए गाड़ी में, उसमें से मुझे बचाने भी नहीं थे. ठीक है. एंड यू वर देयर, जो सीधी बात है, तो मुझे पता था कि डूबेंगे नहीं पैसे. सही है. पहली तो बहुत मेजर रीजन थी ही मेरे पास ये. फिर आपने फीचर्स बता दिए थे, हाइब्रिड बता दिया था, टूसॉन से बड़ी गाड़ी थी.
پھر جب ہم فیکٹری پہ, حالانکہ ہم آخری دن گئے اور جب میں نے گاڑی تو دیکھی بھی نہیں ہوئی تھی, نہ میں نے اس کی ڈرائیو لی ہوئی تھی, بٹ دین اگین I was like, I am still very happy. If someday I have to change this car, like, تو میں بہت دکھی ہوں گی. I'll make sure کہ مجھے ہر میکسیمم اس پہ میں جاؤں جہاں پہ مجھے گاڑی نہ بیچنی پڑے. I would rather get myself another car, but I wouldn't want to sell this one. مطلب آپ اس سے ٹوٹلی سیٹسفائڈ ہیں 100%. اس گاڑی کا فیول اچھا ہے, اس گاڑی کی کمفرٹ اچھی ہے, ہائی وے پہ اچھی ہے, رنگ روڈ پہ اچھی ہے, شہر کے اندر اچھی ہے, بڑی گاڑی ہے. اتنے پیسوں کے اندر اگر میں 10 ملین کی, آئی تھنک 10 ملین کی تھی, اور یہ 10 ملین کی میں نے لی ہے. سو اگر اب کتنے کی ہے, اب یہ ہے جی 126, اور اگر آپ آج لینے جائیں مارکیٹ میں تو 135 کے قریب ملتی ہے. سیٹنگ کیپیسٹی بھی بہت زیادہ ہے, مطلب 7 سیٹر نہیں ہے لیکن 5 سیٹر میں میرا نہیں خیال کسی بھی گاڑی میں اتنی اسپیس ہے. جب آئی ہے گاڑی گھر, تو فیکٹری میں تو میں نے بس لے کر آپ کے ساتھ میں گھر آ گئی. نیکسٹ مارننگ مائی پیرنٹس ور لائک گاڑی دکھاؤ, اندر سے دکھاؤ. میں نے کہا میں نے بھی نہیں دیکھی خود بھی, مطلب ٹھیک ہے آ گئی ہے, کھڑی ہو گئی ہے. جی جی. میں نے 2 دن کے بعد کہا کہ چلو آج پکچرز لیتے ہیں اور آئی سینڈ ان دا فیملی گروپ. تو جب میں نے پچھلا دروازہ کھولا اور میں نے اس کی سارے وہ ہٹائے شاپر وغیرہ, آئی واز شاکڈ. صحیح ہے, آئی واز جینوئنلی شاکڈ بیکاز ٹوسان کافی اچھی گاڑی ہے, بڑی اسپیشیس گاڑی ہے, لیکن وہ اتنی بڑی نہیں ہے پیچھے سے. اس کا پیچھے بھی بیٹھ کے وہی ہے جتنا آپ کو آگے اسپیشیس ملے, بہت زیادہ اسپیشیس ہے. یہ جو وائرلیس چارجر ہے اس میں وہ کبھی یوز کیا کہ مارکیٹنگ گیم میں کی ہے کہ سلو ہے, کیسا ہے؟ مجھے لگتا ہے سلو ہے. سلو ہے, ہاں مجھے لگتا ہے سلو ہے. میں نے ایک دفعہ ہی کیا, میرے پاس ہمیشہ پاور بینک ہوتا ہے اپنا, میں نے ایک دفعہ کیا مجبوراً. آئی وازنٹ ہیپی. ٹھیک ہے. جتنا کچھ اس گاڑی میں سب کچھ A+ کوالٹی مجھے اگر کہتی ہوں کہ مجھے ملتا ہے, تو اس میں مجھے لگتا ہے کہ یہ ٹھیک نہیں ہے. مجھے ایک اور چیز لگتی ہے, یہ میں نے رنگ روڈ پہ ہمیشہ فیل کی ہے, اس روڈ پہ بھی کی ہے. ایک سرٹن ٹائم دوپہر کوئی 12:30-1 بجے کی جب دھوپ بالکل اوپر آئی ہوتی ہے نا, تب اس شیشے کے نا مڈل کے اندر یہاں پہ ڈرائیونگ سیٹ, ادھر تو میں کیونکہ بیٹھی نہیں ہوئی, یہاں پہ نا ایک شیڈو بنتا ہے, ٹھیک ہے, وچ از ویری ڈسٹریکٹنگ. اینڈ میرا ایک دوست بتاتا تھا کہ سٹی کا کوئی ایک ویریئنٹ آیا تھا یا کرولا کا تھا, تو اس میں ہوتا تھا کہ سورج پڑتا تھا تو یہاں سے اس کا, تو میں نے ادھر سارا چیک کیا, یہ بھی بند کر کے دیکھا, تو بٹ دیر از اے اسپاٹ وچ کمز ہیئر وچ از ویری ڈسٹریکٹنگ. میرا خیال ہے وہ اس کی جو اسکرین کا ہے نا اس کے اوپر شیڈو آتا ہوگا جو ہیڈ اپ ڈسپلے کا. دوسرا اس پلر کے بارے میں نے تو یہ بڑی بات کی ہے, آپ نے شاید فیل کیا کہ نہیں, کہ جب گول چکر پہ جاتے ہیں یہ بلائنڈ ہے, مجھے یوں ہو کے جانا پڑتا تھا کہ یار آگے کوئی آتا نہیں تھا. یہ میرے ساتھ 2-3 دن پہلے ہوا ہے. I was out for my medicines and this happened, and this has happened many times, but this thing, آجو بھائی, یہ جب آپ ایسا اسپیڈ پہ جائیں گے تب آئے گا. This thing is so good, it has changed my life. کارنرنگ کیمرا جو ہے اس کا 360 سنیل بھائی اتنا امیزنگ ہے. میں نے کبھی نہیں سوچا تھا کہ میں زندگی, کیونکہ مجھے گاڑی سکھائی ہے ابو جان نے مینول, ٹھیک ہے, اور میں نے اپنی زندگی میں شاید 10 سال مینول چلایا ہے. ٹھیک ہے, یہاں سے یو ٹرن لیں گے نا جب آپ, تو جب آہستہ اسپیڈ پہ کریں گے وہ آٹومیٹکلی آن ہو جائے گا. یو ڈونٹ ہیو ٹو سوئچ اٹ آن. یہ دیکھیں یہ کارنرنگ جو ہے نا یہ بڑا حال ہے. This is really good. یہ تو ہو گئی اچھی پیاری پیاری باتیں. اب یہ بتائیں کہ جو آپ کی گاڑی کی جو ہے, مطلب انسان جب اگین آؤٹ آف مارکیٹ گاڑی لے رہا ہوتا ہے تو اس کو تھوڑا یہ ہوتا ہے کہ یار اس کی سروس وغیرہ یہ ہو, تو اس کی ایوریج سروس, کیونکہ ایک سروس ہو جانی چاہیے اب تک, تو کیا کاسٹ آتی ہے سروس؟ یہ آپ نے مجھے لگتا ہے جان بوجھ کے وہی نا ٹانگ کھینچنے کے لیے سوال کے. اس گاڑی اگین یہ گاڑی جب تک میرے پاس ہے, اس گاڑی کی ساری ذمہ داریاں جو ہے نا وہ پوری کرنی ہے سنیل منچ نے. تو جو کچھ ہوگا نا, یہ گاڑی کا جو پروفٹ ہے وہ بھی سنیل منچ کو مل رہا ہے. لے وہ, کیونکہ میرے پاس بہت اچھی گاڑی ہے, سو آئی ڈونٹ مائنڈ گیونگ. نہیں میں ویسے پوچھ رہا ہوں کہ یعنی یوزرز کے لیے ہم ہمیشہ پوچھتے ہیں کہ the first one has to be 5,000 and it's for like every car. This is what I think. کاسٹ کیا بنی, کاسٹ کیا آئی؟ So you did that, so I would want you to 12,000 روپے آیا تھا. اس میں میرا خیال ہے ایئر فلٹر بھی انہوں نے چینج نہیں کیا. سو اگر ایئر فلٹر چینج کر لیں تو ہمیں 15,000 آ گیا. سو 15,000 میکس اٹ 3 روپیز پر کلومیٹر, وچ از ناٹ آن اے لوور سائڈ, ناٹ آن اے ہائر سائڈ, ایوریج ہے, بٹ ایوریج سے تھوڑی زیادہ ہے. بٹ میرا خیال ہے وہ جو اس کا کمفرٹ اور وہ ساری چیزیں اس کو تھوڑا بہت اگر ہم دیکھ لیں تو ٹھیک ہے اس لحاظ سے, بٹ تھوڑا ذرا مہنگی سائڈ ہے. ایوریج اور باقی چیزیں اگر ہم دیکھ لیں کہ آپ تھوڑی ٹوسان سے بھی آپ اوپر اگر ایک گاڑی میں بیٹھے ہیں تو پھر آئی تھنک نہیں وہ پرائز کو تو جسٹیفائی کرتی ہے. اچھا آپ نے گاڑی انشور کرائی ہوئی؟
میری گاڑیاں سڑک پہ نہیں آتی بغیر انشور ہوئے. یہ لوگوں کے لیے بھی میں بتا دوں, آپ لوگوں کو بھی ہمیشہ کہتا تھا جو پاکستان کے حالات ہیں, جس طرح کے ہمارے سیفٹی کے سیکیورٹی کے حالات ہیں, گاڑیوں سڑک کے اوپر جو کنجیشن ہے روڈ کے اوپر, جس طرح لوگ گاڑیاں چلاتے ہیں, یو آر ایٹ رسک جب آپ سڑک پہ نکلتے ہیں. تو ہم نے پاک ویلز پہ ایک پیج بنا دی انشورنس کا. میرا ہی کوئی انشورنس کمپنی نہیں ہے, مجھے اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے, آپ لوگوں کی سروس کے لیے بنا دی ہے, جس پہ تمام کمپنیوں کے انشورنس ریٹس لکھے ہوئے ہیں, ان کی تمام آفرنگ لکھی ہوئی ہے. کئی لوگوں کو اعتراض ہوتا ہے کہ جی نان اسلامک ہے یا کوئی اس طرح کا ایشو ہے, تو اس کے لیے جو اسلامک اس کا جو ویریئنٹ ہے جس کو مشارکہ کہا جاتا ہے وہ بھی اویلیبل ہے, تو آپ جا کے ریسرچ کر سکتے ہیں. بٹ گاڑی سڑک پہ لگانے سے پہلے ضرور جو ہے نا اس کو انشور کرا لیں. اچھا, آپ نے انشور کرائی تھی, اور گاڑی کے پارٹس کی پرائسز کے بارے میں تھوڑا سا بات کر لیتے ہیں, جو کہ میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ آج کل جو ہے نا بڑی زیادہ ہو چکے ہیں, اور گاڑی کے پارٹس ایز اے ویلیو آف کار بھی بہت زیادہ ہیں. تو آپ نے مجھے پتہ لگا ہے کہ سارے سینسروں کے باوجود اور سب کچھ کے باوجود جو ہے اس کی ایک بتی جو ہے کسی طرح توڑ لی تھی. جی بالکل ایسا. سو جو اس کی رائٹ ٹیل لائٹ ہے وہ ٹوٹی تھی. جی بالکل. اور وہ اتنی سی لائٹ ہے, اور وہ کتنے کی آئی تھی؟ ہمیں انشورنس کے بعد انشورنس نے دے دی, لیکن پھر بھی کتنے پیسے لگے؟ 72,000. اوہو, ابھی تو آپ کی گاڑی 1 سال کے اندر اندر تھی, تو آپ کو زیرو ڈپریسیشن میری جیب سے کچھ نہیں گیا. لیکن اگر کسی نے نہ کرائی ہوتی, میں پھر بتا رہا ہوں, تو 72,000 روپے کی صرف ایک کارنر لائٹ ہے, which is I think on a higher side. No, it is. اور آپ کی گاڑی رجسٹر بھی ہوگی 100%. کتنے کی رجسٹریشن کاسٹ تھی, کوئی آئیڈیا؟ یوزرز کے لیے میں پونے 2 لاکھ یا 2.25 لاکھ میں سے کوئی ایک فگر تھی, اگر 2% ہوتا ہے نا تقریباً میرا خیال ہے, تو وہ اس کا 2.25 لاکھ روپے کے قریب ہوگا. اچھا, کوئی ہمیشہ میرا تو ہمیشہ مسئلہ ہے, میں کوئی بھی چیز خریدوں گاڑی لوں یہ وہ, تو میری جو خواہشات ہیں نا وہ ختم نہیں ہو رہی ہوتی, ان لمیٹیڈ ہوتی ہیں. کوئی چیز جو مس کرتے ہیں گاڑی میں کہ یار اس میں یہ بھی ہونا چاہیے تھا, وہ جو چیز ہے نا وہ یہ ہے. اس کا ایشو یہ ہے کہ جی اب میں گاڑی چلا رہی ہوں, آٹو ہولڈ کا فنکشن نہیں ہے, اور ابھی مجھے پکڑ کے رکھا نہیں, واقعی نہیں ہے یہ اس گاڑی میں. اینڈ آئی ویری سرپرائزڈ کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے. یہ دیکھیں اب مجھے پکڑ کے رکھنا پڑ رہا ہے تھوڑا, اور وہ نہیں, یہ تو ہونا اور یہ والا اس پہ بھی نہیں ہے. مطلب دونوں یا تو نا کسی ایک پہ آپشن ہو نہیں ہے. اینڈ آئی جسٹ ڈونٹ گیٹ اٹ کہ ایک گاڑی جو اتنی آٹو ہے, جس کی ہر چیز میں سینسر ہو چیزیں, یہ کیسے پاسبل ہے. یہ بالکل آپ نے صحیح نوٹس کیا, اور یہ میں نے بھی نوٹس کیا تھا, یہ ٹھیک ہے. ورنہ باقی چیزیں رکھنے کی اسپیس بھی بہت زیادہ ہے, اس کا آرم ریسٹ میں بھی اسپیس بہت زیادہ ہے, ایئر بیگز بھی پورے ہیں. So I don't think there is something that I would want them to change. AC util. So اس کا مطلب یہ ہے کہ you're very happy with this car. کمپنی کو جو ہے نا, مجھے اور آپ کو دونوں کو مارکیٹنگ کے لیے رکھ لینا چاہیے. اس کا مطلب میں تو فیکٹری میں جا کے بھی I was in shock. میں by the way وہ ساز گاڑی کا وہ رکشہ بھی میرے دماغ میں پھنسا ہوا ہے. الیکٹرک جو تھا, ہاں, the way they were. نہیں, وہ الیکٹرک رکشہ ہے تو بہت اچھا. پاکستان میں الیکٹرک ریولیوشن, میں تو ہمیشہ ویسے بھی کہتا ہوں کہ وہ آڈیز پہ بیٹھ کے نہیں آئے گی. جب بھی آئے گی تو وہ آئے گی ایسے ہی کہ جب آپ کی پبلک ٹرانسپورٹ کے اندر 2 ویلرز 3 ویلرز میں ہوگی. بٹ وہ جب ہم اس پالیسی کے اوپر کوئی کام کرے گی گورنمنٹ تو کرے گی, لیکن یس اس کے اوپر بھی آئیڈیا سوچا جا سکتا ہے کہ اس کو کیا بنایا جا سکتا ہے. اس سے بہت سی چیزیں بنائی جا سکتی ہیں, گولف کارٹ بن سکتی ہے, اور بھی بہت چیزیں بن سکتی ہیں. بٹ اٹ ول بی فن ٹو سی کہ صحیفہ رکشہ چلاتے ہوئے کیا لگے گی. I wouldn't mind. اچھا, یہ بھی دیکھیں اس نے بتایا. اچھا, اس کی ایک اور چیز میں نے نوٹس کی, یہ آپ کو نا تھوڑا بہتر ڈرائیور اس طرح بناتی ہے کہ آپ بغیر انڈیکیٹر کے لین چینج کریں, آپ کو چپت مارتی ہے. ہاں بالکل. یہ تو میں نے I don't know how I missed it. یہ مجھے اس کی بہت اچھی بات لگی تھی, بیکاز میں ہمیشہ کرتی ہوں انڈیکیٹر. سو ونس وین آئی جسٹ ڈونٹ, تو پھر یہ مجھے بتاتی ہے کہ میڈم آپ نے یہ غلطی کی ہے, آپ نے لی ہوگی گاڑی, لیکن آپ کو تمیز کرنے اتنا فری ہونے کا آپ کو کوئی حق نہیں ہے. تو دس از ورڈ, یہ ریمائنڈر ہے. ویسے یہ نہیں اچھی چیز ہے, میں کہہ رہا ہوں یہ آپ کو ریٹریٹ کرتی رہتی ہے تو بڑی اچھی چیز ہے. یہ جو لوگ وہ اس مائنڈ سیٹ کے ہیں نا کہ ہم اپنی مرضی سے گاڑی چلائیں اور ریش چلائیں, اور یہ وہ ٹھیک کر دے گی, یہ ان کو پھر سیدھا رکھے گی, کیونکہ آپ کا 100% کنٹرول نہیں ہے اس گاڑی پہ. دس از آئی مسٹ ٹیل ایوری ون. یہ میرے دوست نے بھی چلائی ہے, اور اس نے بھی مجھے بولا ہے کہ یار مجھے فیل ہوا ایسے ہی کہ میں جب آیا ہوں رنگ روڈ پہ تو گاڑی ایجوکیٹ کر رہی ہے, مجھے کنٹرول کر رہی ہے, مجھے کچھ غلط کرنے سے روک رہی ہے. اچھی بات ہے, آئی تھنک یہ تو سیفٹی کے لحاظ سے بہتر ہے. صحیح. سو یہ تھا آج کا ریویو. امید کرتے ہیں آپ کو پسند آیا ہوگا. اگر ابھی تک آپ نے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا, سبسکرائب کریں, بیل آئیکن پہ کلک کریں تاکہ آپ کو تمام آنے والی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن ملتا رہے. آپ سے اگلی ریویو میں پھر ملاقات ہوگی. تب تک اپنا اور اپنے گرد نواز کے لوگوں کا خیال رکھیے گا. شکریہ.